बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, फरहान इस्लामिक स्टूडियो दर्स फ़िक़्ह। आज के इस दर्स में नमाज की एक शर्त, वक्त का बयान, इसके हवाले से चंद ज़रूरी मसाइल आपके गोशगुजार करूँगा। नमाज के लिए वक्त का होना शर्त है, और इसका मतलब यह है कि नमाज के लिए जो औकात मुकर्रर है, नमाज का उन्हीं महदूद औकात में अदा करना फ़र्ज़ है। अगर उस वक्त से पहले नमाज पढ़ ली तो नहीं होगी, और अगर वक्त गुजार के पढ़ी कज़ा कहलाएगी और गुनहगार होगा। तो हर दिन रात में हर मुसलमान आकिल बालिग मर्द औरत पर 5 वक्त की नमाज फ़र्ज़ है। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा। फजर की नमाज का वक्त सुबह सादिक से शुरू होता है और आफताब की किरण चमकने तक रहता है। ये वक्त कम से कम 1 घंटा 18 मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा 35 मिनट होता है। फजर में ताख़ीर मुस्तहब है, यानी इतना ताख़ीर की जाए कि रोशनी फैल जाए, उजाला हो जाए, ज़मीन रोशन हो जाए। ऐसे वक्त में नमाज शुरू करे कि सुन्नत के मुवाफिक 40 से 60 आयात पढ़ सके। फिर सलाम फिरने के बाद इतना वक्त बाकी बचे कि अगर नमाज दोबारा पढ़नी पड़ जाए तो दोबारा भी सुन्नत के मुताबिक पढ़ी जा सके। नमाज ज़ोहर का वक्त ज़वाल यानी सूरज ढलने के बाद से शुरू होता है, और ठीक दोपहर के वक्त जो साया हो, उस साया के अलावा जब हर चीज़ का साया उससे दुगना हो जाए, डबल हो जाए, तो ज़ोहर का वक्त ख़त्म हो जाता है। सर्दियों में ज़ोहर जल्दी पढ़ना मुस्तहब है, और गर्मी के दिनों में ज़ोहर में ताख़ीर करना यानी ज़ोहर को ठंडा करके पढ़ना, जब गर्मी की तेज़ी कम हो जाए, ये मुस्तहब है। असर का वक्त जब हर चीज़ का साया उसके असली साया के अलावा दुगना हो जाए तो ज़ोहर का वक्त ख़त्म हो जाता है और असर का वक्त शुरू हो जाता है, और ग़ुरूब आफ्ताब तक असर का वक्त रहता है। और ये कम से कम 1 घंटा 35 मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे 6 मिनट तक रहता है। असर की नमाज में हमेशा ताख़ीर करके, देर करके पढ़ना मुस्तहब है, लेकिन इतनी देर भी न करें कि आफ्ताब सूरज बहुत नीचा हो जाए, जर्द हो जाए, और उसको बग़ैर किसी तकलीफ़ के बंदा देख सके, आँख ठहर जाए। अगर इतनी देर कर दी तो नमाज मकरूह होगी। और सूरज पे ये जर्दी उस वक्त आती है, यानी उस वक्त उसको देखना बिला तकल्लुफ़ मुमकिन हो जाता है जब ग़ुरूब आफ्ताब में 20 मिनट बाकी रहते हैं। तो ये आखिरी जो 20 मिनट होते हैं ग़ुरूब आफ्ताब के, ये वक्त कराहत होता है, लेकिन नमाज इनमें भी हो जाती है। मगरिब का वक्त ग़ुरूब आफ्ताब से ग़ुरूब शफ़क़ तक है, और ये कम से कम 1 घंटा 18 मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा 35 मिनट होता है, यानी हर रोज़ के सुबह और मगरिब के वक्त बराबर होते हैं। अगर बादल ना हो तो मगरिब की नमाज को हमेशा अव्वल वक्त में पढ़ना मुस्तहब है, और बिला उज़र देर करके नमाज अदा करना मकरूह है। और अगर बादल हो तो मगरिब की नमाज में देर करना, ताख़ीर करना मुस्तहब है, ताकि ग़ुरूब आफ्ताब का यकीन हो जाए। और इशा का वक्त जब सफ़ेद शफ़क़ ग़रूब हो जाए, मगरिब का वक्त ख़त्म हो जाए, तो इशा का वक्त शुरू होता है और सुबह सादिक होने तक रहता है, यानी फजर का वक्त शुरू होने तक रहता है। इशा में रात की 1/3 गुजरने तक ताख़ीर करना मुस्तहब है, और आधी रात तक मुबाह है, और इतनी देर करना कि रात ढल गई मकरूह है।
وہ اوقات جن میں کوئی نماز جائز نہیں، وہ 3 اوقات ہیں۔ جب سورج طلوع ہو رہا ہو اس وقت کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں ہوتا۔ زوال کا وقت جب سورج ڈھل رہا ہو، اس کو زوال لگ جائے، اس وقت بھی کوئی نماز پڑھنا جائز نہیں ہوتا۔ اور غروب آفتاب کا وقت جب سورج غروب ہو رہا ہو تو اس وقت بھی کوئی نماز جائز نہیں ہوتی۔ طلوع و غروب کی مقدار 20 منٹ ہے، اور نصف النہار یعنی زوال کا جو وقت ہے وہ 40-45 منٹ کا وقت ہوتا ہے۔ ان 3 وقتوں میں کوئی نماز جائز نہیں، نہ فرض، نہ واجب، نہ نفل، نہ ادا، نہ قضا۔ اور انہی اوقات میں سجدہ تلاوت کرنا بھی جائز نہیں ہے، سجدہ سہو کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ 11 اوقات ایسے ہیں جن میں نفل نماز پڑھنا منع ہے۔ طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک سوا 2 رکعت سنت فجر کے کوئی نفل نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ جب جماعت کے لیے اقامت ہو جائے، نماز کھڑی ہو جائے، تو اس وقت نفل پڑھنا مکروہ ہے، چاہے وہ ظہر کی نماز ہو، چاہے وہ جمعہ کی نماز ہو، چاہے عصر یا عشاء کی نماز ہو، کوئی نماز پڑھنا جائز، نفل نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ عصر کی نماز کے بعد فرض ادا کر لینے کے بعد نفل نماز پڑھنا جائز نہیں ہے۔ غروب آفتاب سے مغرب کے فرض پڑھنے تک کوئی نفل پڑھنا جائز نہیں ہے۔ جب امام اپنی جگہ سے خطبہ جمعہ کے لیے کھڑا ہو جائے تو سنت نفل پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اکثر امام خطبہ پڑھ رہا ہوتا ہے اور ہمارے اسلامی بھائی سنتے پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ وقت مکروہ ہے، اس وقت نہیں پڑھنے چاہیے۔ عین خطبہ کے وقت نماز عید سے پہلے اور نماز عید کے بعد جب عیدگاہ یا مسجد میں پڑھے تو نفل پڑھنا مکروہ ہے، لیکن نماز عید کے بعد گھر میں پڑھنا مکروہ نہیں ہے۔ عرفات کے میدان میں ظہر و عصر کے درمیان نوافل پڑھنا مکروہ ہے۔ جب فرض نماز کا وقت تنگ ہو جائے تو ہر نماز، جہاں تک کہ فجر کی سنتیں اور ظہر کی سنتیں پڑھنا بھی مکروہ ہے۔ اگر وقت تنگ ہے، صرف فرض پڑھ سکتے ہیں تو سنتیں پھر نہ پڑھیں، صرف فرض ہی ادا کر لیں۔ جس بات سے بندے کی دل یا بندے کا خیال نماز سے ہٹ رہا ہو، نماز کی طرف اس کی توجہ نہ رہ سکتی ہو، اور وہ خیال اگر بندہ دور کر سکتا ہے تو اسے دور کیے بغیر ہر نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ مثلا کسی کو اگر پیشاب شدت سے آیا ہوا ہے یا پخانہ کی قضائے حاجت کی ضرورت ہے، یا اسے ہوا آئی ہوئی ہے، پیٹ میں تکلیف ہے، تو اس وقت نماز ادا کرنا یہ مکروہ ہوتا ہے۔ اس طرح اگر بھوک لگی ہے زور سے اور کھانا حاضر ہے تو اس وقت بھی نماز جو ہوتی ہے پڑھنا مکروہ ہے، کیونکہ اس کا ذہن جو دل ہے اس کا خیال وہ نماز کی طرف نہیں ہوگا، کھانے کی طرف ہی لگا رہے گا۔ تو پہلے اسے کھانا کھا لینا چاہیے اور بعد میں نماز ادا کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر یہ آپ کو سلسلہ اچھا لگے، پسند آئے، تو خود بھی ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ آپ کے اس حوصلہ افزائی سے ہمارا یہ عمل بہتر طریقے سے چلتا رہے۔ وما علیہ